1897 बेजल स्विट्जरलैंड ऑस्ट्रिया हंगेरियन जर्नलिस्ट थियोडोर हेजल दुनिया भर के ज्यू प्रोफेशनल्स, स्कॉलर्स और जीविश रिलीजियस लीडर्स को इकट्ठा कर ज़ियोनिस्ट कांग्रेस की शुरुआत करते हैं। 3 दिन तक चली इस कॉन्फ्रेंस में शामिल 280 जीविश डेलीगेट्स को ही ज़ियोनिस्ट कहा गया, जो माउंट ज़ियोन के नाम पर है। माउंट ज़ियोन जिस पर मस्जिद अल अक्सा खड़ी है, और इनका स्लोगन रिटर्न टू ज़ियोन था। मतलब इस ज़ियोनिस्ट कांग्रेस का मकसद फलस्तीन के अंदर एक ज्यूइश स्टेट की तामीर करना था। इस मकसद को अचीव करने के लिए वो ज्यूइश कॉलोनियल ट्रस्ट नामी एक बैंक और ज्यूइश नेशनल फंड नामी एक ट्रस्ट की तामीर करते हैं, ताकि इन दोनों फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की मदद से फलस्तीन के अंदर ज्यूज के लिए जमीनें खरीदी जा सके और उन्हें वहां बसाया जा सके। पर उस वक्त फलस्तीन माइटी ओटोमन अंपायर का इलाका था, और इस मकसद को अचीव करने के लिए थियोडोर को पहले ओटोमन खलीफा जैसी एक चट्टान को गिराना होगा, जो ताकत के जोर पर तो नामुमकिन था। इस दौर का खलीफा कोई आम आदमी नहीं था। इस खलीफा के बारे में इंग्लिश एडमायरल लॉर्ड जॉन फिशर ने कहा था कि ये यूरोप के सबसे ज्यादा स्किलफुल और क्विक थिंकिंग डिप्लोमेट हैं। मतलब इनसे ज़हीन डिप्लोमेट पूरे यूरोप में कोई नहीं। वेरी फेमस जर्मन चांसलर ओटोमन बिस्मार्क ने इनके बारे में कहा था कि यूरोप की 90% इंटेलिजेंस इस खलीफा के पास है, 5% मेरे पास और बाकी की 5% बाकी बचे यूरोपियंस के पास। इन खलीफा का नाम सुल्तान अब्दुल हमीद II था, और उन जैसी चट्टान को गिराना यूरोपियंस खासकर ज्यूज के लिए नामुमकिन था। इसीलिए थियोडोर हेजल ओटोमन अंपायर की प्रॉब्लम्स के चलते 1896 और 1902 के बीच 5 बार सुल्तान अब्दुल हमीद के पास ऑफर लेकर आए फलस्तीन में ज्यूज को बसाने के बदले। और फाइनली जब 17 मई 1901 थियोडोर हेजल सुल्तान अब्दुल हमीद से आखिरी बार इस्तांबुल में मिलने आए, तो उन्होंने सुल्तान को ये ऑफर किया कि अगर वो यहूदियों को फलस्तीन में बसने देंगे तो इसके बदले यहूदी उम्र भर उनके वफादार बनकर रहेंगे, और यूरोप में उनके पावरफुल इन्फ्लुएंस के चलते ओटोमन अंपायर पर जो यूरोप का कर्जा है उसे वो कई हद तक माफ करवा देंगे। ज्यूज जो बेहद पढ़े लिखे इंटेलेक्चुअल कौम थी, ना सिर्फ ओटोमन तुर्किश लोगों की एजुकेशनल सेटअप में मदद करेंगे, बल्कि फाइनेंशियली भी ओटोमन अंपायर की इकोनॉमी को कई हद तक सपोर्ट करेंगे। पर सुल्तान उनके इरादों से अच्छे से वाकिफ थे। सुल्तान अब्दुल हमीद फेमसली रिस्पॉन्ड करते हैं कि मैं फलस्तीनी जमीन का 1 इंच भी तुम लोगों के हवाले नहीं करूंगा, क्योंकि जमीन मेरी नहीं फलस्तीनियों की है, जो उन्होंने अपना खून देकर हासिल की है और जिसकी वो अपनी जान देकर हिफाजत भी करेंगे। सुल्तान अब्दुल हमीद का ये रिस्पॉन्स देख हेजल समझ गए थे कि उन्हें इसराइल स्टेट बनाने के लिए सबसे पहले सुल्तान अब्दुल हमीद को ही रास्ते से हटाना होगा, जिसे हासिल करने में वो कामयाब भी हो गए, सुल्तान के अपने ही नौजवान तुर्किश लोगों की मदद से। मतलब अपने ही नौजवान सेक्युलर तुर्किश लोगों ने सुल्तान अब्दुल हमीद की पीठ में खंजर घोंपा, जिस वजह से थियोडोर हेजल का इसराइल बनाने का ख्वाब पूरा हुआ। पर पहले जानने वाली बात यह है कि थियोडोर हेजल जैसे एक जर्नलिस्ट की सुल्तान अब्दुल हमीद जैसे एक निहायत ही पावरफुल खलीफा के सामने ऐसा ऑफर रखने के लिए हिम्मत आखिर कहां से आई। सुल्तान अब्दुल हमीद ओटोमन एम्पायर के बादशाह 31 अगस्त 1876 में एक ऐसे वक्त पर बने जब ओटोमन एम्पायर दुनिया का सबसे बड़ा एम्पायर तो था, जो ईस्टर्न यूरोप से वेस्टर्न एशिया और नॉर्थ में अफ्रीका तक फैला तो था, पर सीरियस इंटरनल और एक्सटर्नल चैलेंज को फेस कर रहा था। एक मुस्लिम एम्पायर होने के बावजूद इस पर अपने ही लोगों के द्वारा मॉडर्नाइजेशन, यूरोपियन कल्चर और यूरोपियन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को अडॉप्ट करने का बहुत ज्यादा प्रेशर था। ओटोमन फौजें इतनी कमजोर थी कि इजिप्ट जो ओटोमन एम्पायर का ही हिस्सा था, उससे ओटोमन फौजें 1830s और 1840s में बगावत के चलते 2 बार बुरी तरीके से हार गई। एक एस्टिमेट के मुताबिक जब सुल्तान अब्दुल हमीद खलीफा बने तो ओटोमन एम्पायर पर ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, इटली वगैरह का $11.6 बिलियन का कर्जा था, जो उनसे पहले रहे कमजोर कठपुतली ओटोमन बादशाहों की देन थी। फाइनेंशियल
پولیٹیکل کنڈیشن اتنی خراب ہو گئی تھی کہ یورپین کنٹریز اور ویسٹرن کنٹریز نے اوٹومن امپائر کو بدنام کرنے کے لیے اسے سک مین آف یورپ کا لیبل لگا رکھا تھا. یہی وجہ ہے کہ ہیزل سلطان کو $2.2 بلین آفر کر رہے تھے, جس سے اوٹومن امپائر کا 20% کا قرضہ معاف ہو جاتا اور بدلے میں اوٹومن سلطان کو ایک چارٹر ایشو کرنا تھا جیوز کو فلسطین میں بسانے کا. ان شارٹ جب وہ خلیفہ بنے تو اوٹومن امپائر لٹرلی ایک ڈیتھ بیڈ پر تھا. تو سک مین آف یورپ کہلانے والے اوٹومن امپائر کی ساری خامیاں, کمزوریاں اور قرضوں کو ایڈریس کرنے کے لیے اور فلسطین کو زیونسٹ ارادوں سے بچانے کے لیے سلطان عبدالحمید نے اپنی 33 سال کی خلافت میں ایسا کیا کر دیا کہ بسمارچ اور ان جیسے کئی لیجنڈری فگرز تک ان کی تعریف کرنے سے پیچھے نہیں ہٹے. سب سے پہلے سلطان عبدالحمید جب 1876 میں خلیفہ بن کر آئے, ایک سال کے اندر اپنے ہی لوگوں کی ڈیمانڈ پر ایک پروگریسیو تھنکنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 23 دسمبر 1876 کو اوٹومن امپائر کا پہلے کانسٹیٹیوشن کو انیکٹ کر ایک کانسٹیٹیوشنل مونارکی کی شروعات کر دیتے ہیں. پر ایک سال کے بعد ہی 1877 میں رشیا نے اوٹومن امپائر پر حملہ کر اسے ہرا دیا, جس کی وجہ سے اوٹومن امپائر کو بھاری وار ریپوٹیشن پے کرنی پڑی. آلریڈی قرضے میں ڈوبے امپائر کو کروڑوں کا نقصان تو ہوا ہی, پر ساتھ میں ہی پوری دنیا کے سامنے بےزتی الگ سے. رزلٹ, سلطان عبدالحمید نے باہری طاقتوں کے خلاف پوری دنیا کے مسلمانوں کو یونائٹ کرنے کے لیے اور اپنی پولیٹیکل اتھارٹی کو ایک اسٹرانگ ریلیجیس اتھارٹی سے کمپلیمنٹ کرنے کے لیے 14 فروری 1878 کو کانسٹیٹیوشن اور پارلیمنٹ دونوں کو سسپینڈ کر خلافت کا اعلان کر دیا. خلافت کے اس اعلان نے ساری دنیا کے مسلمانوں کو ان کا حکم ماننا ایک ریلیجیس ڈیوٹی بنا دیا. پاور کو مینٹین کرنے کے لیے اس وقت کا یورپ کا سب سے پاورفل اور ایک ایکسٹینسو اسپائی نیٹ ورک بھی تیار کیا. نیکسٹ, فلسطین کی 80% زمین کو امپائر کے نام کر دیا تاکہ اسے کوئی بیچ نہ سکے. پھر 1883 میں فلسطین کی باقی بچی زمین کو بھی بیچنے پر پابندی کا آرڈر نکالا. 1900 میں یہودیوں کو فلسطین کے اندر 30 دن سے زائد رہنے پر ٹوٹل بین, اور یورپین جیوز جو اوٹومن سٹیزنز نہیں تھے ان کو اوٹومن امپائر کے کسی بھی علاقے میں زمین خریدنے پر سخت پابندی. پر ان پریکاشنری میجرز سے آپ یہ نہ سوچیں کہ سلطان جیوز کے خلاف تھے, نہیں. ان کے دور میں تو دنیا میں سب سے زیادہ جوئش پاپولیشن اوٹومن امپائر کے اندر تھی, جن کے پاس ہر وہ رائٹس اور فریڈمز تھے جو باقی اوٹومن سٹیزنز کے پاس تھے. تھیسالونکی جو اس وقت اوٹومن امپائر کا ہی حصہ تھا, دنیا کی سب سے بڑی جوئش سٹی تھی. سلطان بس تھیوڈور ہیزل اور ان کے زیونسٹ ارادوں کے سخت خلاف تھے اور وہ ہر حالت میں فلسطین کو زیونسٹ ارادوں سے بچانا چاہتے تھے. ان کی لیڈرشپ میں اوٹومن امپائر ایک کمپریہنسو ماڈرنائزیشن ڈرائیو پر نکل پڑا, خاص کر ایجوکیشنل سیکٹر میں, جیسے کہ ایجوکیشن کو ویسٹرن لائنز پر ماڈرنائز کرنے کے لیے ہر گاؤں محلے میں پرائمری اور سیکنڈری سکولز کی تعمیر. وہ پہلے اوٹومن سلطان تھے جنہوں نے لڑکیوں کے لیے الگ سکولز تعمیر کروائے, اسپیشل سکولز تعمیر کیے جو ہائر ایجوکیشن حاصل کرنے والے ترکوں کو ویسٹرن اپروچ اور تھنکنگ کے لیے تیار کرتے, تاکہ آنے والی نسلوں کو یورپین کالج اور یونیورسٹیز پر ڈیپینڈنٹ نہ رہنا پڑے. ایڈیشنلی سلطان عبدالحمید نے اسکول, کالج وغیرہ کی مدد سے ویسٹرن آرٹ اور لینگویج کو پروموٹ کرنا شروع کیا تاکہ ماڈرنٹی کو ایمبریس کر اوٹومن امپائر کو زمانے کے ساتھ چلایا جا سکے. مسجدیں, مدرسے بنوائے اور اسلامک لٹریچر کو فائنانس کیا. $11 بلین کا قرضہ ہونے کے باوجود ہزاروں کی تعداد میں کالج, یونیورسٹیز, ہاسپٹلز, میوزیمز, لائبریریز, جرمنی کی مدد سے اسپیشل آرمی اسکول, ویسٹرن ماڈلز پر انجینئرنگ کالج, لا کالج, آرٹس وغیرہ وغیرہ پر پانی کی طرح پیسہ بہایا تاکہ ایک اسکلڈ پروفیشنل جنریشن اور سول سرونٹس کو تیار کیا جا سکے جو یورپ کی محتاج نہ ہو اور جو فیوچر میں امپائر کو ایک ماڈرن اور ایڈوانس ٹریک پر پراپرلی نیویگیٹ کر سکے. اور ہاں, 1908 تک امپائر کا 90% قرضہ بھی چکا دیا. عرب پاپولیشن کے ساتھ ریلیشن شپ کو بہتر بنانے کے لیے سلطان نے اوٹومن ایڈمنسٹریشن میں عربز کو زیادہ سے زیادہ ریپرزنٹیشن دینا شروع کیا اور پرومیننٹ عرب فگرز کو آنر کرنا بھی. عبدالحمید کے ریفارمز ایجوکیشن اور کلچر تک ہی محدود نہیں تھے, انہوں نے انفراسٹرکچر ایڈوانسمنٹس کو بھی ماڈرن اور ویسٹرن لائنز پر تیار کیا. الیکٹرک ٹرام سسٹمز, شپ ڈاکس,
एक्सटेंसिव टेलीग्राफिक लाइंस, रोड्स, हिजाज रेलवे जिसने इस्तांबुल को फ़लस्तीन और मक्का मदीना से कनेक्ट किया, वेस्टर्न लाइंस पर लॉ एंड ऑर्डर, कोर्ट्स, पुलिस फोर्स, मार्केट्स, नेवी, आर्मी, पोस्टल सर्विसेज वगैरह को रिफॉर्म करने से सिविल सर्वेंट्स के लिए रिटायरमेंट फंड तक जैसी फैसिलिटीज़ एक मॉडर्नाइज्ड गवर्नमेंट स्ट्रक्चर की मिसालें थी। पर सुल्तान अब्दुल हमीद के एजुकेशनल रिफॉर्म्स, खासकर वेस्टर्न प्लेटफॉर्म पर बने एजुकेशनल रिफॉर्म्स ने एक वफादार नौजवान कौम पैदा करने के बजाय एक ऐसी तुर्किश कौम पैदा की जो खिलाफत की जगह डेमोक्रेसी, कॉन्स्टिट्यूशन, पार्लियामेंट की डिमांड कर सुल्तान अब्दुल हमीद को एक डिक्टेटर का लेबल लगाकर उनसे तख्त से हट जाने की डिमांड करने लगी। ये लिबरल पॉलिटिकल थॉट वाली नई नौजवान कौम कोई और नहीं, ओटोमन स्टूडेंट्स, सोल्जर्स और सिविल सर्वेंट्स थे जिन्हें ज़ियोनिस्ट लीडर्स खासकर थियोडोर हेज़ल की फुल बैकिंग थी। ये वही तुर्किश ब्यूरोक्रेट्स थे जिन्हें सुल्तान अब्दुल हमीद के एडवांस स्कूल्स ने तैयार किया था और जो कि अब सुल्तान के ही खिलाफ खड़े थे। इस नौजवान कौम को एक्सटर्नल फ्रंट पर सुल्तान के खिलाफ यूरोपियन पावर्स जैसे कि जर्मनी, ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया वगैरह के तैयार किए गए प्रोपेगेंडा की मदद से भी कई हद तक ब्रेन वॉश किया गया था। उन्हें यह बताया गया था कि ओटोमन एम्पायर की खस्ता हालत की जिम्मेवार सुल्तान अब्दुल हमीद की पैन इस्लामिक गवर्नमेंट है जिसे एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट से रिप्लेस किया जाना चाहिए जैसे कि पूरे यूरोप में है। ये लिबरल नौजवान कौम अपने आप को यंग तुर्क्स कहलवाते। ये थे कौन? एक लूजली ऑर्गेनाइज्ड अंडरग्राउंड मूवमेंट जिसका मकसद 1876 वाले कॉन्स्टिट्यूशन को रिस्टोर करना, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट। नाम यंग तुर्क्स था पर यह ग्रुप तुर्क्स, अल्बेनियन, अरब, ग्रीक वगैरह के मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस, जूस वगैरह का बना था जो ओटोमन सिटीजन्स थे। ऐसे समझिए सुल्तान अब्दुल हमीद ने शादिली शेख को एक लेटर लिखी थी जिसमें सुल्तान ने लिखा था कि मैं यंग तुर्क्स के जुल्म और धमकियों के चलते खिलाफत छोड़ रहा हूँ। ये ग्रुप फलस्तीन के अंदर एक जूइश स्टेट को एस्टेब्लिश करने के लिए मुझे प्रेशराइज कर रहे हैं ताकि मैं एक चार्टर इशू करूँ। मैंने उनकी ये डिमांड सख्ती से ठुकरा दी तो अब ये ग्रुप मुझे 150 बिलियन सोने के सिक्के बातों रिश्वत ऑफर कर रहे हैं। मैंने फिर सख्ती से मना कर दिया और कहा आप 150 बिलियन सोने के सिक्के क्या पूरी दुनिया का सोना मेरे हवाले कर दो, मैं तब भी फ़लस्तीन के अंदर एक जूइश स्टेट बनने नहीं दूंगा। मैंने 30 साल तक मुस्लिम कम्युनिटी की खिदमत की है, मैं अपने बाप दादा का सर झुकने नहीं दूंगा। मेरा सख्ती से बड़ा आखिरी जवाब सुनकर फाइनली ये मुझे खिलाफत से हटाकर एग्जाइल के तौर पर थेसलोनिकी भेज रहे हैं। मेरा अल्लाह गवाह है कि मैंने फ़लस्तीन के अंदर एक जूइश स्टेट बनने देना एक्सेप्ट नहीं किया। मैं मुसलमानों का गद्दार नहीं हूँ। इन शॉर्ट ये यंग तुर्क्स एक ऐसे विजन की डिमांड कर रहे थे जो यहूदियों का फ़लस्तीन के अंदर एक अलग मुल्क बनाने के प्लान के लिए एक सपोर्टिव एनवायरनमेंट तैयार करता। बहरहाल ये यंग तुर्क्स जो स्टूडेंट्स, सोल्जर्स, ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस वगैरह की कोalition ग्रुप था, जुलाई 1908 में सुल्तान अब्दुल हमीद को 1876 वाले लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन और जनरल असेंबली को रिस्टोर करवाने में कामयाब हो जाते। इसे हिस्ट्री में यंग तुर्क रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। तो जैसा सुल्तान ने खत में लिखा था वैसा ही हुआ। यंग तुर्क्स ने सबसे पहले 5 अगस्त 1908 में सुल्तान के पॉलिटिकल पावर्स को ग्रैंड वजीर यानी कि प्राइम मिनिस्टर कामिल पाशा के हवाले कर दिया जिन्हें यंग तुर्क्स ने ही अपॉइंट किया था। नेवी, आर्मी और मिनिस्टर स्टाफ भी प्राइम मिनिस्टर कामिल पाशा के हवाले कर दिए गए। सुल्तान के महल के अंदर का पर्सनल स्टाफ कई हद तक कम कर दिया गया और जो स्टाफ बच गया उसे यंग तुर्क्स ने अपने वफादारों से रिप्लेस कर दिया जो सुल्तान के ऊपर नजर रख सकें। फाइनली 27 अप्रैल 1909 4 यंग तुर्क्स जिसमें एक अर्मेनियन क्रिश्चियन, 2 मुस्लिम्स और एमिनल कारसो नामी एक ज्यू था, सुल्तान अब्दुल हमीद को ये खबर देते हैं कि लोगों ने आपको खिलाफत से हटा दिया है, अब आप एक आम इंसान हैं। बहरहाल 27 अप्रैल 1909 सुल्तान अब्दुल हमीद को हटाकर उनके सौतेले भाई राशिद अफेंदी जो महमद फाइव के नाम से मशहूर हैं उनको खलीफा बनाया गया जो महज एक कठपुतली थे। उन्हें थेसलोनिकी जो उस वक्त जूस का दुनिया का सबसे बड़ा शहर था और जो आज ग्रीस में है वहां ले जाकर एलातानी नामी एक जूइश बैंकर के घर में कैद कर दिया गया। सुल्तान की सारी विरासत गवर्नमेंट ने सीज कर ली और यंग तुर्क्स ने ज्यूज को
فلسطین میں زمینیں خرید کر بسنے کی اجازت دلوا دی۔ 11 اپریل 1909 ینگ ترکس کی مدد سے جوز نے فلسطین میں تل ایویو نامی شہر کی تعمیر کی جو آج اسرائیل کے اندر ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ جوئش پاپولیشن آج یہیں پر ہے۔ یہ سب انہوں نے اس لیے کیا کیونکہ سلطان عبد الحمید کو ہٹانے کے لیے جوز نے ینگ ترکس کی بے حد مدد کی تھی، یہاں تک کہ فیمس جوئش لائر ایمیول کارسو جو سلطان کو یہ بتانے گئے تھے کہ آپ کو ملک نے خلافت سے ہٹا دیا ہے، پرائم منسٹر طلعت پاشا کے جگری دوست تھے، ینگ ترکس آرگنائزیشن کے اہم ممبر تھے، انہیں جوز کو فلسطین میں مائیگریٹ کرنے کا آرگنائزر بنا دیا گیا کیونکہ ایمینول نے سلطان کو ہٹانے میں ینگ ترکس کی فائنینشلی بے حد مدد کی تھی، اور تو اور اس کے بدلے میں ینگ ترکس نے کارسو کی دولت کو ملٹیپلائی کرنے کے لیے بلیک فوڈ مارکیٹ چلانے کی پرمیشن بھی دلائی، جس کی کمائی سے ایمینول کارسو نے فلسطین کے اندر یہودیوں کو زمینیں خریدنے میں مدد کی اور ایسٹرن یورپ اور یمن جیسے علاقوں سے جہاز بھر بھر کے یہودیوں کو فلسطین میں بسایا۔ اسے ہسٹری میں ویوز آف الایا کہا جاتا ہے۔ 1912 بالکن واز تھیسالونکی پر گریک فورسز قبضہ کر لیتی ہیں تو سیکیورٹی ریزنز کے چلتے سلطان کو وہاں سے 3.5 سال قید کرنے کے بعد 1912 میں استنبول میں شفٹ کر بائلبری پیلس میں ہاؤس اریسٹ کر دیا جاتا ہے۔ بڑھاپے کے چلتے ان کی صحت کافی خراب ہو جاتی ہے، انکلوڈنگ ہارٹ پرابلمز اینڈ آرتھرائٹس۔ 10 فروری 1918 10 سال ہاؤس اریسٹ رہنے کے بعد سلطان عبد الحمید کی فائنلی 75 سال کی عمر میں ہارٹ اٹیک سے موت ہو جاتی ہے۔ ینگ ترکس نے سلطان عبد الحمید سے اوٹومن امپائر کو چھین تو لیا پر سلطان کی طرح اسے یونائٹڈ رکھنے میں کامیاب نہ ہو پائے۔ ینگ ترک ریولوشن نے ملٹی پارٹی ڈیموکریسی کو جنم دیا جو الگ الگ ایڈیالوجیز اور ایتھنیسٹیز پر بیس تھی اور جس نے اوٹومن امپائر کے ٹکڑے کر دیے، جیسے کہ بلجیریا کی آزادی کی ڈیمانڈ کرنے والی پیپلز فیڈریٹو پارٹی، جوز کے لیے پول زیون مطلب زیونسٹ ان فلسطین، عربز کی ینگ عرب سوسائٹی وغیرہ وغیرہ۔ مطلب سلطان کی گرپ اٹھتے ہی اوٹومن امپائر اندر سے بکھرنے لگا۔ پھر بلجیریا کا اوٹومن امپائر سے آزادی لے لینا، 1911 اٹالو ترکش وار، اوٹومن امپائر کے لیبیا پر اٹلی کا قبضہ، آسٹریا ہنگیری کا اوٹومن امپائر کے بوسنیا اور ہرزیگوینیا پر قبضہ، گرینڈ وزیر محمود صفوت پاشا کا ایسیسنیشن، 1912 آرمی کوپ، 1913 میں پھر سے آرمی کوپ، 1911-1913 انٹر کمیونل کنفلکٹس، لاکھوں کی تعداد میں جانی اور مالی نقصان، ارمینین جینوسائیڈ، لاکھوں کی تعداد میں معصوم لوگوں کا قتل، 1916 عرب ریوولٹ، عربز کی اوٹومن امپائر سے آزادی کی ڈیمانڈ اور ورلڈ وار میں برٹین کا اوٹومن امپائر کے خلاف ساتھ دینا۔ ایسے کئی ایونٹس اور وار میں اوٹومن امپائر کے الگ الگ ایریاز پہ یورپین کنٹریز نے قبضہ کر لیا۔ 1914 سے 1918 ورلڈ وار 1 میں اوٹومن امپائر کی کمر کا ٹوٹ جانا اور بری طریقے سے شکست، یہ سب کچھ سلطان عبد الحمید 10 سال کی قید میں اپنی آنکھوں سے ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ ورلڈ وار میں ہارنے کے بعد میجورٹی ینگ ترک لیڈرز الگ الگ ملکوں میں بھاگ کر چھپ گئے اور برٹین، اٹلی، فرانس اور رشیا نے اوٹومن امپائر کی کیپٹل کانسٹنٹن پول پر قبضہ کر لیا۔ نومبر 1918 مصطفیٰ کمال پاشا کی اوٹومن آرمی کا سیریا کے اندر برٹین کے ہاتھوں شکست اور فلسطین پر برٹین کا قبضہ، مطلب لگ بھگ 750 سال بعد فلسطین مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل گیا۔ برٹین کا فلسطین پر قبضہ اور جوز کا زیادہ سے زیادہ فلسطین میں آ کر بسنا، 1928 اینڈ آف خلافت، اور یہاں سے جنم ہوتا ہے ماڈرن ڈے ترکی کا۔ مطلب سلطان عبد الحمید کے اوٹومن امپائر کو ینگ ترکس نے اپنی بے وقوفیوں کے چلتے یہاں سے یہاں تک پہنچا دیا۔ سلطان عبد الحمید کے دور میں جس فلسطین کے اندر 30 دن سے زائد کوئی بھی جیو ٹھہر نہیں سکتا تھا، اس فلسطین کے اندر 1947 میں آدھے سے زیادہ پاپولیشن جیوز کی تھی۔ 29 نومبر 1947 UN ریزولوشن 181 کے تحت فلسطین کے 2 ٹکڑے کر کے اسرائیل نامی جوئش ملک کی تعمیر اور تھیوڈور ہیزل اور ان کی زیونسٹ آرگنائزیشن کے خواب کا پورا ہونا۔ اینڈ ریسٹ از ہسٹری۔ سلطان عبد الحمید کے بعد آج تک کوئی بھی فلسطین کو ڈیفینڈ کرنے نہیں آیا۔ That's why he is known as the last defender of Palestine. Thank you.